अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन और नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में जुमातुल मुबारक के दिन का एक बड़ा ही खास, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि जुमातुल मुबारक का दिन बड़ी ही फजीलतों वाला दिन है, बड़ी ही बरकतों वाला दिन है और ये दिन तमाम दिनों से अफजल तरीन दिन है। हफ्ते भर के दिनों में से इस दिन को बहुत ही ज्यादा फजीलत हासिल है और जो बंदा जुमातुल मुबारक के दिन की कदर कर लेगा, मेरा रब उसकी कदर करेगा। जो बंदा जुमातुल मुबारक के दिन अल्लाह की रजा के लिए तैयार होकर मस्जिदों की तरफ रवाना होगा, अल्लाह की याद की तरफ लपक जाएगा, अल्लाह के आगे रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगेगा, तो मेरा रब पूरे हफ्ते का बंदोबस्त उसका कर देगा, चाहे रिज़्क का हो, दौलत का हो, कारोबार में इजाफा का हो, जो भी उस बंदे का मकसद हो, मेरा रब उसके मकसद में उसे कामयाबी अता फरमा देता है और उसके लिए कोई ना कोई असबाब पैदा जरूर करता है। गैबी खजानों के उस बंदे पर मुंह खोल देता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उस बंदे की गैबी मदद फरमाता है। याद रखें, जुमातुल मुबारक का दिन एक ऐसा दिन है कि इस दिन मांगी गई दुआ रद्द नहीं होती। याद रखें, जुमातुल मुबारक के दिन में एक ऐसी घड़ी है कि उस घड़ी में मांगने वाले की दुआ जरूर कबूल होती है। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस घड़ी को पोशीदा इसलिए रखा है कि अगर मेरा रब वो घड़ी का बतला देता तो लोग नमाज जुमा ही अदा ना करते, लोग कह दे कि फला वक्त में दुआ कबूल हो जानी है, हम उस वक्त में दुआ मांग लेंगे। इसलिए मेरे रब ने उस घड़ी को पोशीदा रखा है, यानी जुमातुल मुबारक के पूरे दिन में उस घड़ी को फैला दिया है। जुमातुल मुबारक का पूरा दिन जो बंदा अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआएं मांगेगा, मेरा रब उसकी दुआओं को कबूल शरफियत का आजाज अता फरमाएगा। बाज उलमाए कराम बुजुर्गाने दीन ने उस घड़ी को नमाज असर के बाद की घड़ी कहा है। कुछ उलमाए कराम बुजुर्गाने दीन ने जब इमाम खुतबा दे रहा हो उस वक्त दुआ की कबूलियत का वक्त करार दिया है कि जब इमाम खुतबा दे रहा हो तो इंसान को दिल ही दिल में अपने रब से जो चाहिए वो मांग लेना चाहिए। आप सबसे गुजारिश है कि जुमातुल मुबारक वाले दिन नमाज मगरिब की अजान होने से पहले पहले आपने अल्लाह रब्बुल इज्जत से खसूसी दुआ करनी है और इस वजीफे को भी आपने नमाज मगरिब से पहले पहले कर लेना है। यानी जुमातुल मुबारक के दिन आपको ये अमल जिस तरीके से बताऊंगी उसी तरीके से करें। अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों से आप जरूर माला माल हों। आज का वजीफा सूरत यासीन पर मुनहसिर है, जिसे कुरान पाक का दिल भी कहा जाता है। जुमा के दिन सूरत यासीन पढ़ने की बड़ी ही फजीलत है। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से सारी कायनात पैदा फरमाई और इनमें से बाज को बाज पर फौकियत दी, 7 दिन बनाए और जुमा के दिन को दीगर अयाम पर फौकियत दी। जुमा के फजाइल और अहमियत में ये बात वाज़िह तौर पर काबिल जिक्र है कि हफ्ते के तमाम अयाम में सिर्फ जुमे के नाम से ही कुरान करीम में सूरत नाजिल हुई, जिसे सूरतुल जुमा भी कहा जाता है। जुमा के दिन की इतनी फजीलत है कि मेरे रब ने कुरान पाक में सूरतुल जुमा ही नाजिल फरमा दी। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, जुमा के दिन की बड़ी ही फजीलत है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, ऐ ईमान वालो, जब नमाज की अजान हो यानी नमाज जुमा की अजान हो जाए तो जुमा के दिन अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो, खरीदो फरोख्त छोड़ दो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम इसे जानो। बाहवाला सूरतुल जुमा। जुमा के दिन सूरत यासीन की तिलावत के बड़े ही फजाइल हैं। हजरत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर चीज के लिए दिल होता है और कुरान का दिल सूरत यासीन है, और जिस शख्स ने सूरत यासीन की तिलावत की तो अल्लाह ताला इसके लिए 10 बार कुरान पढ़ने का सवाब लिख देगा। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, एक मर्तबा अगर हम कुरान पढ़ें तो 1 महीना लगता है, 2 महीने लगते हैं और कुछ लोगों को तो सालों लग जाते हैं। अगर हम जुमा के दिन सूरत यासीन पढ़ लेंगे तो हमें 10 कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलेगा। मेरे अल्लाह ने हमारे
دین کو بڑا ہی ہمارے لیے آسان کر دیا ہے، لیکن ہمیں عمل کی ضرورت ہے، ہم عمل ہی نہیں کرتے۔ ہمیں چاہیے اللہ کے بتلائے ہوئے رستوں پہ چلیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث نبوی پر عمل کریں اور اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ ایک روایت میں آیا ہے کہ جس نے سورت یاسین اور اس کے بعد والی سورت والصفت جمعہ کے روز پڑھی اور پھر اللہ سے دعا مانگی تو اس کی دعائیں قبول ہو جاتی ہیں۔ جمعہ المبارک والے دن یا اس کے علاوہ جو بندہ نماز فجر ادا کرنے کے بعد سورت یاسین اللہ کی رضا کے لیے پڑھے گا تو میرا رب پورے دن کی خواہشات اور حاجات کو ضرور پورا کرے گا۔ ایک روایت میں ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ سورت یاسین میرے ہر امتی کے دل میں ہو، اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ جو شخص سورت یاسین کو پڑھتا ہے اس کی مغفرت کی جاتی ہے، اور بھوک کی حالت میں پڑھتا ہے تو وہ سیر ہو جاتا ہے، اور جو کوئی رستہ گم ہونے کی وجہ سے پڑھتا ہے وہ رستہ پا لیتا ہے، اور جو شخص جانور کے گم ہونے کی وجہ سے پڑھتا ہے تو وہ اس جانور کو پا لیتا ہے۔ جو ایسی حالت میں پڑھے کہ کھانا کم ہونے کا خوف ہو تو وہ کھانا کافی ہو جاتا ہے، اور جو ایسے شخص کے پاس پڑھے جو نزاع حالت میں ہو، یعنی اس دنیا سے رخصت ہو رہا ہو، نزاع کے وقت میں آسانی ہو جاتی ہے، اور حالت ولادت والی عورت پر پڑھنے سے اس کی ولادت میں سہولت کر دی جاتی ہے۔ اسی طرح جب کسی بادشاہ یا دشمن کا خوف ہو اور اس کے لیے یہ سورت یاسین پڑھی جائے تو وہ خوف، تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، آپ کو چاہیے کہ جمعہ المبارک والے دن سورت یاسین کو لازم پڑھا کریں۔ آپ روزانہ جب نماز فجر ادا کریں تو نماز فجر کے بعد جب اللہ کی رضا کے لیے آپ سورت یاسین پڑھیں گے تو اللہ رب العزت پورا دن آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے گا، آپ کے تمام بگڑے ہوئے کاموں کو سلجھا دے گا، اللہ رب العزت آپ کی غیبی مدد ہر کام میں کرے گا۔ اس کے علاوہ جو بندہ جمعہ المبارک والے دن نماز فجر اور نماز عصر کے بعد سورت یاسین کو پڑھ لیتا ہے، میرا رب اس کے دل کی مراد کو پورا کر دیتا ہے اور وہ بندہ اپنے دل کی مراد پا لیتا ہے جو بندہ سورت یاسین کو جمعہ المبارک والے دن پڑھ لیتا ہے۔ اس عمل کو آپ نے کرنا کس طریقے سے ہے، اس بارے میں جاننے کے لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصیٰ اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل پہ آپ کو جتنے بھی چینلز کا شارٹ آؤٹ دیا جائے ان چینلز پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے جمعہ المبارک والے دن نماز فجر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر ایک مرتبہ سورت یاسین پڑھنی ہے۔ اس کے اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اپنی حاجت اور مقصد کے لیے اللہ رب العزت سے دعا مانگنی ہے۔ اپنے رزق کے لیے، دولت کے لیے، کامیابی کے لیے اللہ رب العزت سے آپ دعا مانگے۔ میرے رب نے چاہا تو آپ کو ہر وہ چیز ملے گی جو آپ کے حق میں بہتر ہے۔ نمبر 2 پہ آپ نے یہ کام کرنا ہے کہ جمعہ المبارک والے دن نماز عصر ادا کرنے کے بعد سورت یاسین پڑھیں 1 مرتبہ۔ اس کے اول آخر بھی 3 مرتبہ درود پاک پڑھیں، پھر اللہ رب العزت سے اپنی حاجت کے لیے، مقصد کے لیے، کامیابی کے لیے، رزق کے لیے، دولت کے لیے، کاروبار میں خیر و برکت کے لیے، گھر میں خیر و برکت کے لیے، دشمن سے نجات پانے کے لیے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کریں۔ انشاءاللہ بفضل خدا اللہ پاک آپ کی ہر حاجت کو پورا کرے گا، ہر خواہش کو پورا کرے گا، ہر نیک دلی مراد کو پورا کرے گا، ہر دعا کو قبول شرفیت کا اعزاز عطا فرمائے گا۔ جمعہ المبارک والے دن 2 مرتبہ سورت یاسین پڑھنے کے اتنے زیادہ فوائد و فضائل ہیں تو آپ ان تمام فوائد و فضائل سے ضرور مستفید ہوں، اور صرف 10 منٹ اللہ کے نام کر دیں۔ یہ 10 منٹ آپ کی دنیا کو تو بہتر کریں گے، آخرت میں آپ کے درجات کو بلند کریں گے۔ اس عمل کو آپ لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔